सुहाग रात को कमरे में जाने लगा तो मेरी माँ ने कहा कि तुम्हारी बीवी अभी बहुत छोटी है। इसको जवान होने में 5 साल और लगेंगे, इसलिए तुम इसे हाथ भी मत लगाना। तुम्हें मेरी कसम है, मैं माँ की कसम के आगे मजबूर था। मेरी बीवी कम उम्र थी लेकिन मैं उससे दूर नहीं रह पा रहा था। एक बार सोते हुए वो मेरे बेहद करीब आ गई। इंसान दुनिया का हर धोखा बर्दाश्त कर लेता है और शायद भूल भी जाता है, मगर हमारे अपनों की चालबाजियां और धोखेबाजी सारी उम्र याद रहती है। खास तौर पर तब जब आप अपनों को बहुत ज्यादा मानते हों, उन्हें इज्जत देते हों, उन पर अपने आप से ज्यादा भरोसा करते हों, मगर वो रिश्तों की आड़ में आपको इस्तेमाल कर रहे हों, आपको धोखा दे रहे हों। और जब सच्चाई आपके सामने खुलकर आती है तो फिर आपको बहुत ज्यादा दुख होता है और ये दुख सारी जिंदगी रहता है। मैंने भी अपनी जिंदगी में अपनों से ऐसा ही धोखा खाया था, जो मुझे याद आने पर नए सिरे से दुखों में डाल देता था। आज घर आया तो पहले अपनी माँ के पास जाकर उनको सलाम किया था। मेरी आदत थी, घर आते ही मैं सबसे पहले अपनी माँ के पास जाता, उनसे सलाम करता, दुआएं लेता। मेरी माँ ने मुझे प्यार करते हुए अपने साथ बैठा लिया और मेरा हालचाल पूछने लगी। बातों बातों में उन्होंने मुझे नसीहत देना शुरू कर दी, जो कि वो रोज ही दिया करती थी। कहने लगी, अपनी बीवी को तंग मत करना, ना ही इसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करना। बेटा, वो अभी मासूम है, कम उम्र है, इस रिश्ते को समझने के लिए उसे थोड़ा वक्त चाहिए। बाकी तुम खुद समझदार हो कि मेरे कहने का क्या मतलब है। देखो, वो अभी बहुत छोटी है, इस रिश्ते के दर्द को शायद वो सह ना पाए। माँ की बातें सुनकर मैं खामोश हो गया था। माँ की रोजाना की यही बातें सुनकर अब मैं शर्मिंदगी का शिकार हो जाता था। मैं एक जवान मर्द था, सब जानता था। पता नहीं मेरी माँ मुझसे क्या उम्मीद लगाए बैठी थी, पता नहीं वो क्या चाहती थी। मुझे आज तक समझ ही नहीं आया था। उन्होंने खुद ही पहले मेरी शादी एक छोटी सी लड़की से करवा दी। जब से शादी हुई थी, रोजाना मेरी माँ एक ही नसीहत लेकर बैठ जाती कि अपनी बीवी के करीब मत जाना, इससे रिश्ता मत बनाना, उसे थोड़ा वक्त दो। जब वो पूरी तरह जवान हो जाए तो उसे शादीशुदा रिश्ते की डोर में बांधना, लेकिन वो फिलहाल रिश्ते को निभाने के लिए अभी छोटी है। मुझे अपनी माँ की ये बातें बड़ी अजीब लगती थी। जिस लड़की की शादी हो चुकी थी, उसके घर वालों ने रुखसती भी कर दी थी, उसे मेरी माँ इतना नादान जाहिर करती जैसे वो कुछ ही साल की बच्ची हो। मैं रोजाना की तरह सर नीचे करके बैठा रहा और फिर थोड़ी देर में अपने कमरे में आया तो मेरी बीवी सर झुकाए कमरे से बाहर चली गई। मुझे झुंझलाहट सी महसूस होने लगी थी। उसका मुझसे जायज रिश्ता था, मैं उसका शौहर था, उसके लिए गैर नहीं था, लेकिन वो मुझसे हमेशा कतराती रहती थी। जैसे ही मैं कमरे में आता वो कमरे से बाहर चली जाती। हाँ, मैं मानता हूँ वो कम उम्र थी, लेकिन इतनी भी नहीं कि वो मेरे पास बैठकर दो चार बातें भी ना कर पाती। अगर उसे वक्त शादीशुदा रिश्ते की शुरुआत के लिए चाहिए था तो वो भी मैं उसे देने के लिए तैयार था, लेकिन वो तो मुझसे बात ही नहीं करती थी। मेरी बीवी, जिसका नाम हीरा था, उसकी उम्र 15 साल थी और मेरी उम्र 25 साल है। मैं मानता हूँ वो कम उम्र थी, लेकिन मैं कोई जाहिल नहीं था कि उसे कोई चोट पहुंचाता। मेरी बीवी होने के बावजूद भी वो खुद को मेरे सामने छुपा कर रखती थी। अब मुझे अपनी माँ पर ही गुस्सा आने लगा था। ये सब मेरी माँ की वजह से ही हुआ था। उनकी रोजाना की दोहराई जाने वाली नसीहतों ने मेरी बीवी का भी दिमाग खराब कर दिया था और उन्हीं नसीहतों के चलते वो हमेशा खुद को मुझसे छुपा कर रखती थी। कभी कभी मुझे लगता, वाकई हीरा बहुत मासूम लड़की है जो इन बातों के बारे में नहीं जानती। मैं भी जबरदस्ती उसे परेशान करने की कोशिश नहीं करता था। वो मुझसे घबराती भी बहुत थी, हालांकि वो मेरी बीवी थी, मेरा उस पर हक था। हम एक ही कमरे में सोते थे और अपनी बीवी को अपने इतने करीब देखकर मुझे कभी कभी रातों को नींद भी नहीं आती थी। लेकिन मैं अपनी माँ की कसम के आगे मजबूर था। मैं उसे हाथ भी नहीं लगा सकता था। मेरी माँ के कहने के मुताबिक कम से कम अपनी बीवी को 5 साल का वक्त और दो। जब तक वो 20 साल की नहीं हो जाती तुम मुझसे कोई भी रिश्ता मत बनाना। लेकिन एक बात समझ नहीं आती थी, जब मैं उसके साथ रिश्ता ही नहीं बना सकता था तो मेरी माँ ने उसके साथ मेरी शादी ही क्यों की थी। कुछ साल और इंतजार कर लेती, उसके बाद शादी कर देती। मुझे याद था, शादी की पहली रात भी इसी तरह मेरी माँ ने मुझे कमरे में बुलाया था। जब मैं अपनी माँ के कमरे में गया तो उन्होंने मुझे अपने पास बैठाया, मुझे मुंह दिखाए का तोहफा दिखाया। कहने लगी, ये अमानत है, संभाल कर रखूंगी, अभी देने का वक्त नहीं है। तुम्हारी बीवी अभी बहुत छोटी बच्ची है, उसको कुछ वक्त देना चाहिए ताकि वो दिमागी तौर पर इस रिश्ते के लिए तैयार हो जाए।
तब मैंने हैरान नजरों से अपनी माँ की तरफ देखा था। मेरी शादी मेरी माँ की मर्जी से हुई थी और आज की रात के हवाले से मैंने ना जाने कितने ख्वाब अपनी आंखों में सजा रखे थे। मेरा दिल कितना बेचैन था अपनी बीवी की संगत के लिए, और मेरी माँ ने मेरे सारे अरमान तोड़ दिए थे। मेरे चेहरे पर फिक्र की लकीरें देखकर मेरी माँ मुझे समझाने लगी कि फिक्र मत करो, बस कुछ ही वक्त की बात है। जब वो पूरी तरह इस रिश्ते को समझने लगेगी और बड़ी हो जाएगी तो तुम अपनी शादीशुदा रिश्ते की शुरुआत करना। जब वो जवान हो जाए तो तुम उसे अपना लेना, तब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अभी उसके साथ कोई भी रिश्ता मत बनाना। कहीं कोई ऊंच नीच हो गई तो हम दुनिया वालों को क्या मुंह दिखाएंगे। मुझे अपनी माँ की बात पर हैरत हुई थी। वो अपने जवान बेटे की शादी करके कैसी अजीब सी बातें कर रही थी। मैं एक जवान मर्द था, मेरे भी कुछ जज्बात थे, मैं कैसे खुद को कंट्रोल कर सकता था। मैंने नाराजगी से अपनी माँ को देखा कि अगर मेरी बीवी अभी जवान नहीं हुई है और वो दिमागी और जिस्मानी तौर पर इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं थी तो ऐसी लड़की को मेरी जिंदगी में शामिल ही क्यों किया था। क्या दुनिया में लड़कियां खत्म हो गई थी। मुझे गुस्सा आया था। मेरी शादी की उम्र थी, मैं जवान मर्द था, कोई नासमझ बच्चा नहीं था कि अपनी बीवी के बड़े होने का इंतजार करता और उसे वक्त देता। मेरी बात पर मेरी माँ नजरें चुराते हुए बोली, मेरी मजबूरी थी, शादी जल्दबाजी में करना पड़ी। लड़की बहुत ही प्यारी और मासूम है मगर यतीम है। इसके भाई जल्द से जल्द इससे जान छुड़वाना चाहते थे, इसके लिए एक शादीशुदा बुड्ढे का रिश्ता देख रहे थे। मेरी सहेली की बेटी है, अब मैं उसे यूं बेसहारा तो नहीं छोड़ सकती थी। अगर मैं उसकी शादी तुम्हारे साथ न करती तो इसके भाई पता नहीं कहाँ इसकी किस्मत फोड़ देते। इसलिए इसकी जिंदगी खराब होने से बचाने के लिए मैंने इसकी शादी तुम्हारे साथ करवा दी। ये सच्चाई जानकर मैं खामोश हो गया था। मेरी माँ प्यार से बोली कि मैं उम्मीद करती हूँ तुम मेरी बात का मान रखोगे। अपनी बीवी को अभी कुछ मत कहना, उसे दूरी बनाकर रखना। हीरा भी बहुत ज्यादा डरी हुई है। माँ की ऐसी बातों पर मुझे गुस्सा तो आया था लेकिन मैं बर्दाश्त कर गया था। मुझे लगने लगा कि जैसे मैं किसी छोटी सी बच्ची को ब्याह कर लाया हूँ। मगर जब कमरे में जाकर अपनी बीवी को देखा तो हैरान रह गया था। वो कम उम्र जरूर थी मगर जवान थी। उसकी खूबसूरती मुझे अपनी तरफ खींच रही थी। बेहद खूबसूरत लड़की थी। उसे देखकर मेरा दिल बेईमान हो गया था। कम उम्र होने के बावजूद उसकी सेहत देखने लायक थी, इसलिए वो अच्छी भली मेरे साथ जच रही थी। मैंने अपनी माँ की नसीहत पर मुश्किल से ही कंट्रोल किया था, वरना हीरा का हुस्न तो मुझे दीवाना कर रहा था। मैं उसके पास बैठ गया। ये सच था कि वो काफी डरी हुई लग रही थी। मैंने कहा, परेशान मत हो, मैं तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं है। मैंने उसका हाथ थाम लिया जो एकदम ठंडा हो रहा था। हाथों में कपकपाहट भी महसूस हो रही थी। उसकी शरबती आंखों में आंसू जगमगा रहे थे। उसकी गुलाबी रंगत डर की वजह से और भी ज्यादा सफेद हो चुकी थी। मैंने उसे तसल्ली दी। मैंने कहा, हीरा तुम्हें इतना घबराने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ कोई भी जबरदस्ती नहीं करूंगा। मुझे हैरत भी हो रही थी कि वो मुझे देखकर इतना डर क्यों रही थी। उसकी आंखों में डर था। हालांकि मैं कोई जाहिल टाइप का मर्द नहीं था। अगर वो खूबसूरत थी तो खूबसूरत मैं भी था और मेरी उम्र भी ज्यादा नहीं थी। फिर भला उसे डरने की क्या जरूरत थी। अभी जनवरी में ही मेरी नौकरी लगी थी और मेरी माँ ने अचानक ही मेरी शादी भी कर दी थी। मैं तो उस अचानक शादी पर बौखला गया था। मेरा छोटा भाई पढ़ाई करने के लिए लाहौर में रहता था और मैं हैरान था कि मेरी माँ ने उसका भी इंतजार नहीं किया था। उन दिनों उसके पेपर सर पर थे जब यहाँ पर मेरी शादी की तैयारियां चल रही थी। मैंने अपने भाई को फोन करके माफी भी मांगी थी तो वो बड़े ही सुकून से बोला, कोई बात नहीं भाई, मैं सब जानता हूँ, मेरी भी मजबूरी थी इसीलिए मैं नहीं आ सकता। आप अपनी शादी को एंजॉय करें। पूरा महीना मेरा बहुत बिजी गुजरेगा। आप शादी करके अपनी जिंदगी को एंजॉय करना, मेरा इंतजार करने का फायदा नहीं। मुझे अपने भाई का गिला न करना बहुत बुरी तरह चुभा था। हम भाई एक दूसरे के बहुत करीब तो ना थे मगर मैं अपने भाई बहनों से बहुत प्यार करता था। अपनी शादी के मौका पर अपने भाई की गैर मौजूदगी को बहुत महसूस कर रहा था मगर मेरे भाई को तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा था। शादी आराम से हो गई थी, मुझे भी कोई मसला ना हुआ था। मगर अब मेरी माँ का प्यार और मेरी बीवी का मुझसे छुपना और मेरी माँ की हर वक्त की नसीहतें करते रहना कि अपनी बीवी को हाथ मत लगाना, मुझे समझ नहीं आता था। मेरी माँ मुझे मेरी बीवी की जिम्मेदारियां पूरी करने की सलाह देती थी मगर साथ ही मुझे ये भी कहती हैं कि उनके करीब मत जाना, छोटी है, बच्ची है, ना समझ है, वगैरह वगैरह। लेकिन ये भी सच्चाई थी, मेरी बीवी कोई इतनी छोटी बच्ची नहीं थी, अच्छी भली जवान लड़की थी। वो बन ठन कर तैयार होती, मेरे साथ ही मेरे कमरे में रहती, अपने मैके भी जाती, अपने दोस्तों के घर भी जाती, मगर बस मुझे मेरा हक नहीं दिया करती थी। बस मैं अपनी बीवी की तरफ नजर भर कर देख लेता था।
میرے دماغ میں ہر وقت میری ماں کی نصیحتیں گھومنے لگتی تھی. کچھ اس لیے میں چڑچڑا ہونے لگا تھا. ظاہر سی بات تھی، میں بھی جوان مرد تھا اور میرے جذبات مجھے چین لینے نہیں دیتے تھے. میری بیوی میرے ہی بیڈ پر ایک سائیڈ پر سوتی تھی. رات بھر مجھے نیند نہیں آتی تھی. جی چاہتا سب کچھ بھول کر میں اس کو باہوں میں جکڑ لوں. میں اپنی ماں کی بات کو ٹال بھی نہیں سکتا تھا. اگر انہیں پتا چلتا تو میری عزت ان کی نظر میں کیا رہ جاتی. یہی سوچ کر میں خود کو روک لیتا تھا. ایک ایسی شادی تھی جس میں اپنی بیوی سے دوری بنا کر رکھنا پڑ رہی تھی. آفس میں بھی میرا من نہیں لگتا تھا. بس زندگی میں سکون چاہتا تھا. میں چاہتا جب میں تھکا ہوا گھر آؤں تو میری بیوی مسکرا کر میرے سامنے آئے. جب رات کو تھک ہار کر سونے کے لیے لیٹوں تو اس کی باہوں میں اپنی ساری تھکان بھول جاؤں. میرا جی چاہتا وہ جب تیار ہو جائے تو میں اس کی تعریف کروں، اس کے لیے گجرے لاؤں، چوڑیاں لاؤں. مگر یہاں ہمارے بیچ ایسا کوئی رشتہ تھا ہی نہیں. اگر میں بھول کر بھی اپنی بیوی کے لیے کوئی تحفہ لے بھی آتا یا کبھی اس کی تعریف کر دیتا تو وہ ایسے گھبرا جاتی جیسے میں نے کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہے. اس کے خوبصورت چہرے پر ڈر پھیل جاتا اور وہ فوراً سے میرے پاس سے بھاگ جاتی. مجھے یہ سب کچھ برا لگتا تھا. تھک ہار کر میں نے ہیرا کو اس کے حال پر چھوڑ دیا، مگر میں اسے چاہ کر بھی نظر انداز نہیں کر پاتا تھا. ہم ایک ہی کمرے میں رہتے تھے، ایک ہی بیڈ پر سوتے تھے. میرے لیے یہ سب مشکل تھا. ہیرا ایسی لڑکی تھی جسے دیکھ کر اچھے اچھے لڑکوں کے ایمان ڈگمگا جاتے. میں تو پھر بھی اس کا شوہر تھا. وہ خوبصورت نازک سی لڑکی تھی اور جب تیار ہو کر کھڑی ہوتی تو میری نظریں اس سے ہٹتی ہی نہیں تھی. میری نظروں کو میری ماں نے بھی بھانپ لیا تھا اور مجھے اکیلے میں کہتی، یہ کیا حرکت ہے؟ میں دیکھ رہی ہوں تم ہیرا کی طرف کوئی زیادہ ہی بے باک نظروں سے گھورنے لگے ہو. تم میری نصیحت بھول گئے ہو. ماں کی بات سن کر میں شرمندہ ہو جاتا. میری ماں میں میری جان بستی تھی. میں ان کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا کہ اگر آپ نے مجھے ہیرا سے الگ ہی رکھنا تھا تو میری شادی کیوں کرائی تھی، اور جب الگ ہی رکھنا ہے تو اسے الگ اپنے کمرے میں سلا دیا کریں، میرے کمرے میں مت بھیجا کریں. مجھے اپنے آپ پر قابو پانا مشکل ہو جاتا تھا. میری ماں بھی عجیب حرکتیں کرتی تھی. نہ میں اسے دیکھ سکتا تھا نہ میں اسے چھو سکتا تھا. جب میں آفس سے تھکا ہارا آتا تو وہ کچن میں لگی ہوتی اور جب کھانا کھا کر میں کمرے میں چلا جاتا تو اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے میں گھنٹوں اس کا انتظار کرتا رہتا. لیکن وہ کمرے میں نہیں آتی تھی. تھک ہار کر اس کا انتظار کرتے کرتے جب میں سو جاتا تب وہ چپ چاپ آ کر بیڈ کے کونے پر لیٹ کر سو جاتی. زندگی یوں ہی بور سے گزر رہی تھی. ایک بار مجھے خود پر کنٹرول نہیں رہا. سوتے ہوئے میرا ہاتھ اس کے سینے پر جا کر لگا تھا. میرے جذباتوں میں آگ سی لگ گئی تھی. میرے دل کی دھڑکنوں نے شور مچایا تھا. خود پر کنٹرول پانا مشکل تھا. اچانک ہی میں نے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا تھا اور اسے چوم لیا تھا. میری اس حرکت پر وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی. جو کچھ بھی ہوا تھا وہ اچانک ہی ہوا تھا اور میری اتنی سی حرکت پر ہی وہ چیخنے لگی تھی، چلانے لگی تھی. شور کی آواز سن کر میری ماں بھی میرے کمرے میں آ گئی اور میری اس حرکت پر مجھے ہزار باتیں سنانے لگی. کہنے لگی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں نے تمہیں کتنی بار سمجھایا ہے کہ وہ ابھی چھوٹی بچی ہے، اسے تھوڑا وقت دو، لیکن تم سے تمہاری جوانی سنبھالی نہیں جاتی. اس بار مجھے بھی غصہ آ گیا. میں نے کہا، ماں جب آپ کو مجھے اور ہیرا کو ملنے ہی نہیں دینا تھا تو آپ نے میری شادی ہی کیوں کروائی؟ اپنی بیوی کے قریب ہونا ایک نیچرل خواہش ہوتی ہے جو اندر بھی جاگتی ہے. میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے. میری ماں یہ بات نہیں مانتی تھی کہ میاں بیوی کے بیچ اس طرح کی دخل اندازی کرنا غلط بات ہوتی ہے. یہ باتیں مجھے غصہ دلانے لگی تھی، لیکن میں چاہ کر بھی اپنی ماں کو جواب نہیں دے پاتا تھا. لیکن آج میرا صبر جواب دے گیا تھا. میں غصے سے اوپر چھت پر چلا گیا. اس رات میری ماں میرے کمرے میں ہیرا کے پاس ہی سو گئی تھی. وہ سسک رہی تھی اور وہ اسے چپ کروا رہی تھی. میں اوپر چھت پر چلا گیا تھا. میں اپنی ماں کی وجہ سے اپنا حق اپنی بیوی سے نہیں لے پا رہا تھا اور نہ ہی ہیرا کو اس کے حق کا پیار اسے دے پا رہا تھا، اور دینے کی خواہش بھی کرتا تو وہ چیخنے چلانے لگتی. پتہ نہیں ہیرا کے ساتھ کیا مسئلہ تھا. آج تک اس نے مجھ سے کوئی بات بھی نہیں کی تھی کہ میں اس کے اندر کے ڈر کو نکال پاتا. دن یوں ہی گزر رہے تھے اور دن بدن میری بیوی ہیرا اور بھی زیادہ خوبصورت ہوتی جا رہی تھی. حالانکہ میری بہنوں کے ساتھ ہیرا کی اچھی خاصی دوستی ہو چکی تھی. ہنستی مسکراتی شوق رنگ کے کپڑے پہننے وہ یہاں سے وہاں گھومتی رہتی تھی. میرا دل اسے دیکھ دیکھ کر بے قرار ہونے لگتا تھا، لیکن اسے میرا بالکل بھی احساس نہیں تھا. وقت کے ساتھ ساتھ اس کا ڈر تو مجھ سے ختم ہو چکا تھا، لیکن اب وہ مجھ سے لاپرواہی برتنے لگی تھی. اسے بھی اب اس بات کا اندازہ ہو چکا تھا کہ میری ماں ہم دونوں کو رشتہ بنانے سے روک رہی تھی، مجھے اس کے قریب نہیں جانے دے گی. مجھے اپنی ماں کی جہالت پر یقین نہیں آتا تھا. ایک بار جب ہیرا مجھے سوتا ہوا جان کر کمرے میں آئی
اور सोने के लिए बेड पर लेट गई। उसी वक्त मैंने लाइट जला दी थी। मुझे जागते देखकर वो एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठी। मैंने कहा, हीरा, मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। लेकिन वो कहने लगी, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, प्लीज़ आप सो जाएं, मुझे भी सोना है। मैंने कहा, हीरा, लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही। हमारी शादी को इतना वक्त हो गया है और मैं तुमसे 2 मिनट भी ढंग से बात नहीं कर पाया हूँ। ठीक है, अभी हम शादीशुदा रिश्ते की शुरुआत नहीं करेंगे, लेकिन कम से कम तुम मुझसे बात तो कर सकती हो, मुझसे दोस्ती तो कर सकती हो ना। मेरी बात पर उसने मेरी तरफ देखा था। उसकी आंखों में अब डर नहीं बल्कि हैरानगी जरूर थी। मैं थोड़ा सा उसके करीब हुआ तो वो मुझसे सरक कर यूं दूर बैठ गई। मैंने कहा, हीरा, आखिर तुम मुझसे इतना डरती क्यों हो? मेरी इस बात पर वो कुछ नहीं बोली थी। कहने लगी, प्लीज मुझसे दूर रहें, मेरे करीब मत आएं। आखिर वजह क्या है? मैं तुम्हारे करीब क्यों ना आऊं? क्या तुम्हारा दिल नहीं करता मेरी संगत के लिए? जहां तक मैं जानता हूँ, जितने ही लड़के अपनी हमसफर की संगत के लिए बेकरार रहते हैं, उतनी ही लड़कियों को भी इस बात की ख्वाहिश होती है कि वो अपने हमसफर की बाहों में लिपट कर सोएं। क्या तुम्हें ऐसी ख्वाहिश नहीं होती? मेरी ऐसी बातें सुनकर वो शर्म से लाल हुई थी। उसके गाल गुलाबी होने लगे थे और जल्दी से वो अपनी नजरें झुका गई थी। मौका सही जानकर मैंने उसके हाथ थाम लिए। मैंने कहा, हीरा, मुझ पर यकीन करो, मैं कोई जाहिल किस्म का आदमी नहीं हूँ। मैं तुम्हें कोई भी चोट तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। ये कहते हुए धीरे धीरे मैं उसके करीब होने लगा था। वो भी मेरी संगत पाकर पिघलने लगी थी। लेकिन इससे पहले मेरी शरारत आगे तक बढ़ती, मेरे दरवाजे पर कोई आ गया था। मुझे पता था मेरे रंग में भंग डालने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरी माँ होगी। मैंने दरवाजा खोला तो मेरी माँ ही दरवाजे पर खड़ी हुई थी। उनके चेहरे पर गुस्सा था। कहने लगी, तुम्हारे कमरे की लाइट अब तक क्यों जल रही है और तुम अब तक सोए नहीं? और तुम्हारे कमरे से बातें करने की आवाजें भी आ रही थी, इसीलिए मैंने तुम्हारे कमरे का दरवाजा खटखटाया था। फिर उसके बाद वो हीरा से बोली, हीरा, तुम भी अभी तक जाग रही हो और तुम दोनों आपस में क्या बातें कर रहे थे? मैंने कहा, माँ, मैं आपकी नसीहत भूला नहीं हूँ, लेकिन आपको इस तरह रात के वक्त मेरे कमरे में नहीं आना चाहिए था। लेकिन मेरी माँ ने गुस्से से मुझे झिड़क दिया। कहने लगी, तुम तो चुप ही रहो। फिर वो हीरा के पास आई। कहने लगी, तुम अपना तकिया उठाओ और सोफे पर जाकर सो जाओ और मेरी नसीहत को दोनों याद रखना कि एक दूसरे के करीब मत आना। अगर ऐसा कुछ मैंने सुना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये कहकर वो कमरे से जा चुकी थी और हीरा अपना तकिया उठाकर सोफे पर लेट गई। मैं चुप करके वहीं बैठ गया था। आखिर मेरी माँ को मुझसे दिक्कत क्या थी, मुझे समझ नहीं आता था। अब तो मेरी माँ ने मुझे हीरा के साथ कहीं बाहर आने जाने पर भी पाबंदी लगा दी थी। कहने लगी, हीरा इतनी छोटी है और तुम पूरे भरपूर जवान मर्द हो, तुम्हारे साथ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। लोग बातें बनाएंगे कि इतनी छोटी बच्ची के साथ अपने इतने जवान हट्टे कट्टे बेटे की शादी कर दी। मैं नहीं चाहती लोग मुझे बातें सुनाएं, इसलिए तुम हीरा को लेकर कहीं बाहर मत जाया करो। और माँ की बात सुनकर हीरा भी माँ की हाँ में हाँ मिलाने लगी। वो भी मेरे साथ कहीं भी नहीं जाती थी। अब तो मेरे दोस्त भी मेरा मजाक उड़ाने लगे थे कि तुम अपनी बीवी के इशारों पर नाचने लगे हो। इतनी भी हिम्मत नहीं कि उसे अपने साथ कहीं बाहर घुमाने फिराने ले जाओ। मैंने एक दिन गुस्से में आकर हीरा से कहा कि आज तैयार रहना, मैं तुम्हें अपने दोस्त के घर ले जाऊंगा। मेरा दोस्त काफी दिनों से हमें अपने घर पर बुला रहा है, आज कोई बहाना नहीं सुनूंगा। मैं उसे बताकर खुद नहाने चला गया, मगर जब लौटा तो वो कमरे से गायब थी। मैं गुस्से में बाहर निकला तो वो दूसरे कमरे में मेरी माँ के पास परेशान सी बैठी थी और मेरी माँ गुस्से में ना जाने क्या क्या बोल रही थी। मैं सामने गया तो मेरी माँ ने मुझे बुलाया और गुस्से से घूरते हुए बोली कि मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है, हीरा पर इस तरह जबरदस्ती करने की कोशिश मत किया करो। वो अभी बच्ची है, मासूम है, यूं अकेले अनजान लोगों के घर जाकर परेशान हो जाएगी। मुझे अब उस पर गुस्सा आने लगा था। उसे क्या जरूरत थी हर बात माँ को बताने की? मैंने कहा, हीरा, तुम्हें भी चैन नहीं है, तुम्हें क्या जरूरत थी माँ को ये सब बताने की? चुपचाप मेरे साथ चली जाती, माँ को कभी भी पता नहीं लगता। मेरी बात सुनकर माँ ने गुस्से में मुझे घूरा था, जबकि हीरा घबरा गई थी। लेकिन इस बार मैंने माँ के गुस्से की परवाह किए बगैर माँ को कहा कि ये मेरी बीवी है और मैं इसे अकेला नहीं छोड़ूंगा। इससे मुझे कोई परेशानी नहीं होगी और ना ही मेरे साथ जाकर इसे किसी परेशानी का शिकार होना पड़ेगा। वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और मैं उसे मना नहीं कर सकता। माँ मेरा गुस्सा महसूस करके कुछ नरम पड़ गई थी और प्यार से बोली, बेटा, तुम समझदार हो, समझने की कोशिश करो। मेरी मजबूरी थी जो मैंने हीरा की शादी तुमसे कर दी, मगर मैं चाहती हूँ तुम कुछ वक्त के लिए ये बात भूल जाओ कि तुम्हारी कोई बीवी भी है। क्या तुम कुछ सब्र नहीं कर सकते? इतनी बड़ी भी बात नहीं है।
میں نے اپنی ماں کے لفظوں پر ہکا بکا ہو کر انہیں دیکھا تھا۔ میری ماں اپنے بیٹے کی خود شادی کر کے اسے بول رہی تھی کہ خود کو کنوارا سمجھے۔ مجھے بہت مایوسی ہوئی تھی۔ میں گھر کا پہلا بڑا بیٹا تھا۔ ہمیشہ میری ماں نے مجھے باقی بچوں سے پیچھے ہی رکھا تھا اور میری ساری چیزیں ہمیشہ میرے چھوٹے بہن بھائیوں کو دے دیتی تھی۔ میں نے اس بات کو بھی اتنا محسوس نہیں کیا تھا۔ میں اپنی ماں کی بہت عزت کرتا تھا۔ اپنے بہن بھائیوں میں سب سے زیادہ میں ہی اپنی ماں کی بات مانا کرتا تھا، انہیں عزت دیتا تھا، مگر میری ماں مجھے عزت اور پیار دینے کی بجائے باقی بچوں کی لاڈ اٹھانے لگتی تھی۔ شادی سے پہلے تک میں ان کی باتوں کو محسوس نہیں کرتا تھا اور اکثر یہی سوچ لیتا شاید میری ماں کا مزاج ہی ایسا ہے، اسی لیے مجھے یہ باتیں نہیں سوچنی چاہیے۔ مگر شادی کے بعد میری ماں کا رویہ مجھ سے بدلنے لگا تھا۔ میں اس وقت بھی مایوسی سے اپنی ماں کو کہنے لگا کہ میں نے کوئی بے تابی نہیں دکھائی ہے۔ میں اپنی بیوی کو سمجھا رہا ہوں، اسے سمجھانے کی کوشش بھی کر رہا ہوں، اور اگر وہ میرے ساتھ جتنا وقت رہے گی اس کا ڈر بھی اتنا ہی نکلے گا تو ہماری شادی شدہ رشتے کی اچھی شروعات ہوگی۔ اور میں مان بھی لوں کہ میں اسے بھول جاؤں کہ میری کوئی بیوی نہیں ہے، لیکن میرے دوست نہیں بھولے کہ میری شادی ہو چکی ہے۔ انہوں نے مجھے ہیرا کو اپنے گھر دعوت پر بلایا ہے۔ میں بار بار منع کرتے کرتے تنگ آ چکا ہوں، اور عدیل میرا بہت اچھا دوست ہے، اور اب تو عدیل مجھ سے ناراض ہونے لگا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ میں جان بوجھ کر ہیرا کو اس کے گھر لے کر نہیں جانا چاہتا۔ اگر میں اسے اس کے گھر لے کر جاؤں گا تو کیا دقت ہے؟ میں اس کا شوہر ہوں، اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، اور بھلا اسے مجھ سے کیا خطرہ ہو سکتا ہے؟ مجھے حیرت تھی کہ میری ماں چھوٹی سی بات کا پتنگڑ کیوں بنا رہی تھی۔ پہلے تو مجھے بھی یہی لگا کہ کم عمر کی وجہ سے میری ماں بولتی تھی، مگر اب اپنی ماں کی اس طرح کی باتیں مجھے چونکانے لگی تھی۔ میں غصے سے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے بہت دکھ ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے پاپا کو بہت ہی کم عمری میں کھو دیا تھا، مگر اپنی خاندانی زمین جائیداد کی وجہ سے ہمیں کبھی بھی تنگی نہیں ہونے دی تھی۔ اپنے پاپا کا میں سب سے لاڈلا بیٹا تھا، مگر باپ کی موت کے بعد اکیلا رہ گیا تھا۔ جب پاپا کی ڈیتھ ہوئی اس وقت میں صرف 7 سال کا تھا۔ میں نے ہمیشہ محسوس کیا تھا میری ماں باقی بہن بھائیوں کو زیادہ محبت دیتی، اور میں شکوہ کرتا تو مجھ سے کہتی کہ تم بڑے ہو، تمہارے بہن بھائی چھوٹے ہیں اور باپ کی کمی زیادہ محسوس کرتے ہیں۔ میں روتے روتے خود ہی چپ ہو جاتا تھا، اور میری ماں میرے چھوٹے بہن بھائیوں میں لگی رہتی تھی۔ مگر جیسے جیسے میں بڑا ہوتا گیا صاف محسوس کرنے لگا جیسے میری ماں مجھے جان بوجھ کر نظر انداز کر دیتی ہے اور چھوٹے بہن بھائیوں پر خوب دھیان دیتی تھی۔ بچپن میں میرا رنگ بھی ٹھیک تھا، لیکن میری ماں گوری چٹی تھی۔ جیسے جیسے میں بڑا ہوتا گیا میری صحت اور رنگ روپ بھی نکھرتا چلا گیا تھا۔ میں بہت ہی ہینڈسم اور خوبصورت نوجوان تھا۔ میں بالکل اپنے باپ پر گیا تھا، مگر میرے باقی کے بہن بھائی میری ماں کی طرح کے نہیں، میری ماں کی رنگت کی طرح سفید تھے۔ حالانکہ مجھے کوئی دیکھتا تو مجھے بھی کوئی کم خوبصورت نہیں کہہ سکتا تھا، لیکن اپنے بہن بھائیوں کے سامنے میرا رنگ کچھ دب سا جاتا تھا، اور اسی وجہ سے میں اپنے خول کے اندر بند ہوتا چلا گیا تھا اور الگ الگ رہنے لگا۔ میری کسی بھی بہن بھائی سے نہیں بنتی تھی۔ میری ماں کو بھی میں پیارا نہیں لگتا۔ میں نے خانیوال میں رہ کر پڑھائی کی، جبکہ میرے چھوٹے بہن بھائی کو کم عمر میں ہی میری ماں نے لاہور پڑھنے کے لیے بھیج دیا تھا۔ یہ بھی ناانصافی میں نے محسوس کی تھی، مگر ماں نے مجھے پیار سے سمجھا دیا کہ تم بڑے ہو، تمہاری گھر کو ضرورت ہے، تمہاری بہنیں چھوٹی ہیں، گھر میں مرد کا ہونا ضروری ہے، وہ چھوٹا ہے، اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے، اسی لیے باہر بھیج دیا۔ میں بھی یہی سوچ کر خاموش ہو گیا کہ میں بڑا ہوں اور گھر پر میری ضرورت ہے، مگر ماں کا رویہ دن بدن خراب ہوتا چلا گیا۔ شادی کے بعد تو میری ماں عجیب عجیب حرکتیں کرنے لگی تھی۔ مجھے ہیرا پر بھی غصہ آتا، میں اس کا شوہر تھا، اس وجہ سے وہ ہمارے گھر میں تھی، مگر ہر وقت میری ماں کے پہلو میں لگی رہتی۔ ایک دن کی بات پر میری ماں اور ہیرا کا ڈرامہ مجھے جھنجھلاہٹ میں ڈال گیا تھا۔ میں غصے سے گھر سے نکلا اور اپنے دوست کے گھر چلا گیا۔ میرا دوست حیران ہونے لگا، بولا بھابھی کو کیوں نہیں لایا؟ تو ہم نے ساری تیاریاں کی تھی۔ میں شرمندہ ہو رہا تھا۔ میں نے اسے کہا ہیرا کی طبیعت تو ٹھیک نہیں تھی، اس لیے میں اکیلا چلا آیا۔ میرا دوست مجھے حیرت سے دیکھنے لگا، وہ مجھے بیٹھا کر بات کرنے لگا کہ بتاؤ کیا بات ہے۔ پہلے تو میں نے اسے ٹالنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ بھی شاید میری آنکھوں میں سچ پڑ چکا تھا کہ ضرور کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے۔ کہنے لگا کچھ نہ کچھ تو میں سمجھ گیا ہوں کہ تمہاری شادی نارمل نہیں ہے، کچھ نہ کچھ تو مسئلے چل رہے ہیں، تم خوش نظر نہیں آتے ہو۔ میں اپنے دوست کے سوال پر سر جھکا گیا، اب اس کی بات سے اور زیادہ انکار نہیں کر پایا۔ میں واقعی اپنی شادی سے خوش نہیں تھا۔ یہ شادی میرے لیے اب بوجھ بن چکی تھی۔
اپنے دوست کے سوال پر میرے اندر کا غصہ پھٹ پڑا تھا جو میں اتنے دنوں سے اپنے اندر دبائے بیٹھا تھا۔ میں نے اپنی ماں اور ہیرا کے بارے میں اسے سب کچھ بتا دیا۔ ماں کی ناانصافی مجھے ماں سے دور کر گئی تھی۔ میرا دوست بھی حیران ہونے لگا، بولا تمہاری ماں پر حیرت ہوتی ہے۔ کہنے لگا آنٹی کو چاہیے وہ تمہاری بیوی کو سمجھاتی، الٹا بھابھی کو تم سے دور کر رہی ہے۔ میں خاموشی سے بیٹھا اس کی باتیں سن رہا تھا۔ سنتا رہا۔ میں کبھی اپنی ماں کے بارے میں ایسی کوئی بات نہیں سنتا تھا، مگر آج مجھے ماں پر غصہ آ رہا تھا۔ میرا دوست کہنے لگا تمہاری حالت پر مجھے ہنسی آ رہی ہے، غصہ بھی۔ کیسے مرد ہو ایک بیوی کو قابو نہ کر سکے، وہ بھی ایک ہی بیڈ پر سوتے ہوئے، تم اسے ہاتھ بھی نہیں لگا سکے۔ مجھے تو یقین ہی نہیں کہ تم نے کیسے اتنی راتیں اس کے بنا گزار لی۔ وہ ہنس کر بولا اور کہنے لگا تم خود ہی کہتے ہو بیوی کم عمر ہے اور تم اپنی کم عمر بیوی کو سنبھال نہیں پائے۔ میں نے عدیل سے کہا مجھے کچھ مشورہ دو کہ میں کیا کروں کہ میری بیوی خود ہی میری سنگت کے لیے مچل اٹھے اور میرے قریب آ جائے۔ میری بات سن کر وہ سوچ میں ڈوب گیا تھا۔ وہ شادی شدہ تھا۔ میں نے کہا کوئی ایسا راستہ نکالو جس سے ہیرا خود ہی مجھ سے محبت کرنے لگے اور خود ہی میرے قریب آ جائے، مگر وہ ایک عجیب سا مشورہ دینے لگا۔ میں اس کی اس بات پر گھبرا گیا۔ میں بولا نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ بولا اگر تم ڈرتے ہو تمہاری بیوی بھی ایسے ہی نخرے کرتی رہے گی، وہ شادی شدہ ہے، بچی نہیں ہے۔ تمہاری ماں کا پیار تو بتاتا ہے کہ وہ ساری عمر تمہیں کنوارا ہی بٹھائی رکھے گی۔ میں بھی سوچ میں گم ہو گیا تھا۔ اس دن گھر پہنچا تو ہیرا کمرے میں سو رہی تھی۔ میں اسے دیکھنے لگا، اب اپنی بے قراری پر قابو نہیں پا سکتا تھا۔ ہماری شادی کو 4 مہینے ہونے والے تھے۔ وہ اپنے گھر کے برے حالاتوں میں پلی بھری لڑکی تھی۔ گھر کی ہلکی روشنی میں اس کا حسن مجھے پاگل کرنے لگا۔ میں فوراً سے کمرے سے نکلا، ماں کے کمرے میں چلا گیا۔ ماں میرا ہی انتظار کر رہی تھی۔ کہنے لگی کہاں چلے گئے تھے، کب سے فون کر رہی تھی؟ میں نے کہا دوست کی طرف گیا تھا۔ ماں بتانے لگی کل اتوار ہے اس لیے تمہاری بہنیں اپنی خالہ کے گھر جانا چاہتی تھی۔ میں تمہیں فون کرتی رہی لیکن تم نہیں آئے تو تمہارے کزن کو بلانا پڑا، تو وہی ان کو لے کر آ گیا تھا، تو وہی ان کو لے کر گیا ہے۔ میں نے دوست کا بہانہ بنایا۔ میرے دوست کا پلان میرے دماغ میں چل رہا تھا۔ موقع اچھا تھا، گھر پر بہنیں بھی نہیں تھی۔ میں نے اپنی ماں سے پوچھا آپ نے کھانا کھا لیا؟ ماں بولی ہاں میں نے کھا لیا، مجھ سے انتظار نہیں ہوتا، اور تمہاری بیوی بھی کھانا کھا کر سو چکی ہے، اسے تو سونے کی اتنی جلدی تھی کہ مجھے دودھ دینا بھی بھول گئی۔ میں نے ابھی تک دوا نہیں کھائی ہے۔ میں جلدی سے اٹھ کر کھڑا ہوا۔ میں نے کہا میں آپ کو گرم دودھ کر کے دیتا ہوں، آپ دوا کھا کر آرام سے سو جانا۔ دوست کے پلان کے مطابق میں نے دودھ میں نیند کی دوا ملائی اور وہ دودھ اپنی ماں کو دے دیا۔ میری ماں نے دوا کھائی اور نیند میں جلدی ہی چلی گئی تھی کیونکہ دودھ میں نشے کی دوا ملی ہوئی تھی۔ میں سکون سے ہیرا کے کمرے میں پہنچ گیا تھا۔ میرے جگانے پر وہ ایک دم سے گھبرا گئی تھی، ہمیشہ کی طرح ڈر گئی اور مجھ سے دور ہٹنے لگی۔ جلدی سے امی جی کی آوازیں نکالنے لگی، لیکن میں نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا، اور ویسے بھی اگر وہ چلاتی تو کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ میری ماں تو گہری نیند سو چکی تھی۔ اس کی پکار سننے والا کوئی نہیں تھا۔ دھیرے دھیرے میں اس کے قریب ہونے لگا۔ میں نے کہا ہیرا تم میری بیوی ہو، تمہیں مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مجھے خود سے زبردستی وہ دور کرنے لگی۔ آج میں نے ہیرا کی ایک نہیں سنی تھی۔ میں نے اس کے کانپتے ہوئے بدن کو اپنی باہوں میں بھر لیا تھا اور اسے یقین دلایا کہ تم میری بیوی ہو اور میں تمہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ دھیرے دھیرے میں اسے اپنے پیار کا احساس دلا رہا تھا۔ میری باہوں میں دھیرے دھیرے وہ بھی اب پگھلنے لگی تھی۔ اب اس نے خود کو چھڑانے کی کوشش کرنا بند کر دی تھی، اور جیسے ہی اس نے اپنے آپ کو میری باہوں میں ڈھیلا چھوڑا، میں نے بھی اسے اپنی باہوں کے شکنجے میں کس کر بھر لیا تھا۔ اس رات میں نے اسے اس کا حق دیا تھا۔ ہمارے بیچ سب کچھ ہو گیا تھا جو بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ شادی کے 4 مہینے بعد آج میری سہاگ رات ہوئی تھی۔ میری محبت پا کر اس کے اندر کا سارا ڈر نکل چکا تھا، لیکن جو بات اس نے مجھے بتائی تھی میرے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا تھا۔ مجھے تب سمجھ آیا وہ مجھ سے اتنا ڈرتی کیوں تھی، مجھ سے کیوں دور بھاگتی تھی۔ میں صبح اٹھا تو ہیرا چپ چاپ بیٹھی ہوئی تھی اور میری ماں غصے سے بھری بیٹھی تھی۔ میں نے کوئی جرم نہیں کیا تھا، مگر پتہ نہیں کیوں پھر بھی میں پریشان ہو گیا تھا۔ میری ماں غصے سے کہنے لگی تمہیں منع کیا تھا پھر بھی تم نے اس کے ساتھ زبردستی کیوں کی؟ میری ہمت پر میری ماں غصے سے تل ملا رہی تھی۔ ہیرا بھی الگ منہ لٹکائے بیٹھی ہوئی تھی۔ حالانکہ رات کو تو اس کا موڈ ایک دم خوشگوار ہو گیا تھا، لیکن پتہ نہیں اب میری ماں نے اسے کون سی پٹی پڑھائی تھی کہ رو رو کر اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی اور اب بھی اس کا منہ اترا ہوا تھا۔ میں کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ ہیرا ماں کو بتانے لگی کہ انہوں نے میرے ساتھ زبردستی کی تھی۔ میں نے منع کیا لیکن میرے منع کرنے پر بھی نہیں مانے تھے۔ لیکن
जो मेरी माँ ने कही मैं तो हैरान रह गया था। मैं आंखें फाड़ कर अपनी माँ को देखने लगा कि कहीं उन्होंने कुछ गलत तो नहीं कह दिया। कहने लगी कि मैं तुमसे कह रही हूँ अभी के अभी हीरा को तलाक दो, तुम इस लड़की के काबिल नहीं हो। मैं तो पत्थर का बन गया था। और ये बात सुनकर पहले हीरा भी घबराई हुई थी, वो हैरत से माँ की तरफ देखने लगी। मैंने कहा माँ मैं शर्मिंदा हूँ, मुझे हीरा की मर्जी के बिना ये काम नहीं करना चाहिए था, लेकिन आप यकीन करें हीरा भी मेरे साथ खुश थी, मैंने उसे कोई भी तकलीफ नहीं पहुंचाई थी और ये हम दोनों के रिश्ते का हक था। मैंने कोई गलत काम नहीं किया, फिर मैं कैसे हीरा को तलाक दे दूं? लेकिन मेरी माँ अपनी बात पर डट गई, बोली तुम इसे तलाक दे दो, मैं तुम्हारी शादी किसी और लड़की से करवाऊंगी जो तुम्हारी ही उम्र की होगी, बस इसे छोड़ दो। मैं हैरान था, लेकिन माँ बार बार तलाक का बोल रही थी। अब हीरा रोने लगी थी, कहने लगी नहीं नहीं ऐसा मत करो, प्लीज मुझे तलाक मत देना। आगे से मैं आपकी कोई भी शिकायत अम्मी जी से नहीं करूंगी, मुझसे गलती हो गई जो मैंने अम्मी जी से शिकायत लगा दी, बस आप मुझे तलाक मत देना, मेरे भाइयों को मेरी ज़रूरत नहीं है। तलाक लेकर गई तो घर में भाभियाँ मुझे रहने नहीं देंगी। अब वो रोने लगी थी, कभी मेरी माँ से माफ़ी मांगती, कभी मुझसे माफ़ी मांगने लगती थी। उसकी दरख्वास्त पर मेरी माँ उसे चुप करवाने लगी, कहने लगी तुम्हें इस घर से कोई नहीं निकालेगा। मैं उलझ गया था, सर पकड़ कर बैठ गया। बीवी रो रही थी और माँ इस बात पर उड़ी हुई थी कि तलाक दो। मैं इसी उलझन से घर से निकल गया था, मेरा सर फट रहा था। हीरा भी रास्ते पर आ गई थी, घर में उदासी सी फैल गई थी। उस वक्त मैं घबरा गया। जब हीरा अपना सामान समेटकर कमरे में चली गई, मैंने माँ से सवाल किया तो वो सुकून से बोली अब वो अलग रहेगी, तुम मुझसे तलाक दो। मुझे गुस्सा आ गया, मैंने कहा मैं उसे तलाक नहीं दूंगा, मेरी बीवी है वो और मैं इसके साथ रहना चाहता हूँ और हीरा भी मेरे साथ रहने पर राजी है, उसे मुझसे कोई शिकायत नहीं है। कल इसने आपके मुंह पर ये बात साबित कर दी थी, लेकिन मेरी माँ मुझे समझाने लगी और तलाक देने पर जोर देने लगी और मैंने भी साफ इनकार कर दिया। कई दिन गुजर गए थे, मेरी माँ मुझसे बहस करती रहती। मेरी बीवी दोबारा मेरे सामने नहीं आई थी। उन्हीं दिनों मेरा छोटा भाई भी आ गया था। जब उसने सुना तो वो भी मुझे समझाने लगा कि इतनी सी छोटी बीवी का यही मसला होता है। देखो ना भाई, इतनी सी छोटी बात पर आपका तमाशा बना दिया, तलाक देकर इससे जान छुड़ा लें। लेकिन मैंने इनकार कर दिया। मैंने अपने भाई से कहा शायद पहले मैं इसको तलाक दे देता, मगर अब मैं इसको नहीं छोड़ सकता। हमारा रिश्ता मजबूत हो चुका है। मैं देख चुका हूँ कि वो खुद भी तलाक नहीं चाहती। मेरी माँ अलग मुझसे नाराज बैठी थी और भाई मुझे समझाने लगा कि इसको तलाक दे दो, लेकिन मैं उसे तलाक नहीं दे रहा था। मेरे घर वालों ने उसे बंद कर रखा था, मुझे उससे मिलने भी नहीं देते थे। अब मुझे अपने घर वालों की जहालत पर अफसोस हो रहा था, कोई भी मेरा साथ नहीं दे रहा था। मुझे हीरा की उस रात बोली जाने वाली बात याद आने लगी कि राशिद तुम तो बहुत अच्छे हो, लेकिन तुम्हारी माँ तो कहती थी कि तुम बहुत बुरे इंसान हो, तुम्हारे साथ रहना सही नहीं है, तुम्हें औरत की इज्जत की कोई परवाह नहीं है, तुम मेरे साथ जबरदस्ती करोगे, मुझे नोचोगे और मुझे नुकसान पहुंचाओगे, मुझे तकलीफ दोगे। तुम्हारी माँ मुझसे यही कहा करती थी। उस रात हीरा बहुत खुश थी और मुझे सारी बातें बता रही थी। मैं हैरान था, आखिर मेरी माँ हीरा को मेरे बारे में ऐसा क्यों कहती थी। मेरे भाई ने एक दिन परेशान होकर कहा कि हीरा को तलाक देकर घर का सुकून वापस लौटा दो। मैंने साफ इनकार कर दिया तो मेरा भाई मेरी माँ से ही लड़ पड़ा और सब कुछ बोलता चला गया। उसने जो खुलासा किया मुझे हैरान कर गया था। ये कैसी हकीकत थी जो मेरे ऊपर खुलकर आई थी, यानी मेरा भाई हीरा से मोहब्बत करता था, उसे पढ़ाई के लिए जाना पड़ा, मगर मेरी माँ को लड़की के बारे में सब कुछ बताकर गया था और हीरा भी उस वक्त राजी थी। मगर अचानक मेरी सास की मौत हो गई। उसकी भाभियाँ उसकी जल्द से जल्द शादी करना चाहती थी। मेरी माँ को पता चला तो परेशान हो गई। मेरी माँ ने हमेशा की तरह मुझे इस्तेमाल किया, मेरी शादी उस लड़की से करवा दी। मेरी माँ का इरादा था मुझे हीरा से दूर रखेंगी, छोटे भाई के आने पर तलाक दिलवाकर उससे उसकी शादी करवा देंगे। मैं ये सच जानकर पत्थर बन गया था। कोई माँ अपने बेटे के साथ ऐसा कैसे कर सकती थी। एक बेटे के लिए मेरी माँ ने दूसरे बेटे का इस्तेमाल किया था। मैंने अफसोस से अपनी माँ से सवाल किया कि आपने ऐसा क्यों किया, और उसके बाद जो मेरी माँ ने कहा वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा सदमा था। माँ बोली कि तुम मेरे बेटे हो ही नहीं, तुम मेरे शोहर की पहली बीवी की औलाद हो। माँ ने कहा कि तुम्हारे बाप ने मेरे बच्चों को कभी अपनी औलाद में नहीं लिया। माँ ने कहा कि तुम्हारे बाप ने मेरे बच्चों को कभी अपनी औलाद नहीं समझा, सारी जायदाद तुम्हारे नाम कर दी। मैं कैसे तुमसे प्यार करती, अपने बच्चों का हक सिर्फ
میں نے ہی پورا کرنا تھا۔ میں دکھ سے اپنی ماں کو دیکھتا رہ گیا تھا۔ میری ماں چاہے جو بھی سمجھتی تھی لیکن میں نے انہیں سگی ماں سمجھا تھا۔ میرے باپ کے پیسوں پر مجھ سے زیادہ میری بہن بھائی نے عیش کی تھی۔ میں صرف 1 منٹ بھی ماں کے پاس نہیں رکا تھا، چپ چاپ اٹھ کر کمرے میں چلا گیا اور میں نے ان خود غرض لوگوں کی محبت اپنے دل سے نوچ کر پھینک دی تھی۔ میں ہیرا کے پاس گیا، اس سے پوچھا، ہیرا بتاؤ تم میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو یا پھر میرے بھائی کے ساتھ؟ اگر کہو گی تو تمہیں طلاق دے دوں گا۔ ہیرا بولی، مجھے تمہارے ساتھ رہنا ہے۔ وہ معصوم لڑکی تھی، صرف پناہ چاہتی تھی۔ جس آدمی نے مشکل وقت میں اسے پناہ دی اسی کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی تھی۔ پہلے وہ میری ماں کی باتوں میں آ جاتی تھی اور ڈر جاتی تھی کیونکہ میری ماں نے میرا نقشہ اس کے دماغ میں بہت ہی غلط کھینچ رکھا تھا۔ میں ہیرا کو لے کر ایک الگ گھر میں شفٹ ہو گیا۔ بہن بھائی کا خرچہ اب بھی بھیجتا ہوں لیکن چاہ کر بھی اپنا لوگوں کے ساتھ دل بدل نہ سکا۔ لیکن چاہ کر بھی اپنا ان لوگوں کے لیے دل بدل کر نہ سکا۔ مگر اب میں ستیلے رشتوں سے کبھی نہیں ملتا ہوں جن لوگوں نے ساری زندگی صرف میرا استعمال کیا تھا۔ مگر اللہ نے میری بیوی کے روپ میں مجھے خوبصورت سا تحفہ دیا تھا۔ میری بیوی میرا بہت خیال رکھتی ہے، میری ہر بات مانتی ہے اور میں بھی اسے بہت محبت کرتا ہوں۔